मेरे साहब मुझे बताइएगा, ये सार्फिन के लिए बिजली जो है 7 रुपए 41 पैसे सस्ती की गई है, आपका टेक इसके ऊपर? औज़ु बिल्लाहि अन अकून मिनल जाहिलीन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। शुमार इसकी सखावत का क्या करें, शुमार इसकी सखावत का क्या करें, छीन कर आंखें चिराग बांटता फिर रहा है। जनाब काशिफ बशीर खान साहब बहुत शुक्रिया। गुजारिश ये है कि 2018 में उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर जनाब इमरान खान साहब के दौर में बिजली का जो यूनिट का रेट था वो 18 रुपए था। राइट। इस वक्त जो बिजली का यूनिट का रेट है, ये मेरे सामने एक जो है बिल है, इसके मुताबिक 43 यानी 43 रुपए पर यूनिट बिजली जो है हमें मिल रही है। ये भी वो है जो 200 से कम है, 166 जी 166 यूनिट जो इनके वो बनाए हुए। एज इट गोज आप स्लैब में जाएं तो आप स्लैब में जाएंगे तो उसका रेट बढ़ जाता है। ये उस स्लैब का है जो 166 यूनिट बिजली, यानी कि 200 की स्लैब में, 200 की स्लैब के अंदर इस वक्त इसका रेट है 43 रुपए पर यूनिट। अब 43 रुपए पर यूनिट में से अगर 7 रुपए 41 पैसे हम निकाल दें तो 25 रुपए वो है जो इन्होंने बढ़ाए हैं, यानी इन्होंने कीमत बढ़ाई है, कम नहीं की। अगर इसको देखा जाए जो पीडीएम कटोला पीडीएम 1, 2 और इस वक्त हम पे मुसल्लत है पीडीएम 3, तो ये अब मतलब शादियाने बजाए जा रहे हैं, खुशियां बनाई जा रही हैं कि हमने बड़ा को मार्का सर कर लिया है, हमने बिजली की रेट जो है कम करके। मेरी नजर में इससे हमारी इंडस्ट्री पे और हमारी बरामदात पे कोई बड़ा फर्क नहीं पड़ने वाला। इंडस्ट्रियलिस्ट जो हैं, सनतकार हैं, वो परेशान है। उनकी जो लागत भी 8 रुपए का रिलीफ कमर्शियल में दिया है सर, जो उनकी लागत है एक्चुअल, वो इससे वो आलमी बरादरी आलमी मंडी के अंदर जो रेट है उसको वो बियर नहीं कर सकते। उनकी जो कीमतें हैं तो वो मंडियां उनके हाथों से निकलती जा रही हैं बदकिस्मती से। तो ये मैं समझता हूं कि ये कोई बहुत बड़ा नहीं है। जबकि आलमी बरादरी के साथ अगर हम बात करें, कंपीट करना चाहें किसी भी हवाले से, ना आलमी जो कवानीन है इंसानों के बुनियादी हकूक, उस हवाले से हमारे यहाँ वो हमें दस्तयाब नहीं है, ना हमें वो मार्केट की रेट दस्तयाब है। वो बिजली है या पेट्रोल है, डीजल है, दीगर जितनी भी फ्यूल है या मतलब एनर्जी प्रोडक्ट्स है आप कह सकते हैं, तो इस हवाले से ये हमारी बदकिस्मती है। और ये नाअहल लोग हैं, नाअहल लोगों ने हम पे ये मतलब 7 रुपए 41 पैसे का करके तो बहुत बड़ा एहसान जतला रहे हैं। भाई इसको 18 रुपए से कम करेंगे तो हम आपकी काबिलियत और हम आपको इसका जो है वो देंगे। जो इसकी नहीं, 18 रुपए तो आप कह रहे कि 3 साल पहले थे ना? जी सर, 3 साल पहले थे जब इन्होंने चार्ज संभाला, जब इन्होंने अपनी गवर्नमेंट में तशरीफ लाए या हम पे मुसल्लत कर दिए गए। अब 18 में से 2 कम करेंगे, 16 या 14 या 12 या 10 पे फिगर ले आए तो हम माने कि इनकी परफॉर्मेंस है। अब भाई 43 में से 7 निकाल दिया आपने, 25 पे आ गया। ये आप बेसिकली ये 43 वो है जो 200 यूनिट का रेट है जी सर। अदरवाइज 300 से ऊपर आप 60 रुपए 50 रुपए का भी रेट है, 60 मेरे ख्याल में का भी रेट है, 68-70 तक पहुंच जाता है। जी जी, तो ज्यादा यूनिट यूज करने वालों के लिए। जी राइट। हफीज साहब कैसे देखते हैं? जी शुक्रिया काशिफ साहब। ये तो कंपैरिजन कर रहे हैं 2022 से, जो 2022 से जो आप बता भी रहे हैं, जो इन्होंने भी बताया है, वो जो 18 रुपए का है, तो वो मेरा ख्याल में जो हाईयर स्लैब है वो 18 रुपए है। तो आजकल जो हाईयर स्लैब है वो 44 भी नहीं है, वो 66 रुपए है। 66 रुपए, 66 रुपए। वो अब आप मैं कह रहा था ना कि 200 यूनिट का। हाँ, वो इन्होंने तो 200 यूनिट का बताया, लेकिन जब आप 300 यूनिट से ऊपर, अच्छा 66 में से हम 7 निकाल दें तो 59 तो फिर भी रहा, फिर 59 रह गया ना। तो ये तो बड़े इन्होंने सखावत की बात की, इन्होंने तो बहुत कम पैसे याद किए। असल में 59 से फिर आप 18 हटाएं तो फिर आपको पता चलेगा कि एक्चुअली 2 साल में कितनी बड़ी है अगर हम 7 रुपए का निकाल दें। लेकिन चले, हम पाकिस्तानी कौम और हम ऐसे एरिया और ऐसे खत्ते में रहते हैं और ऐसे मुल्क में रहते हैं कि अगर हमें चीजें मामूली याद भी नहीं रहती, और अगर हमने सख्ती की होती और उसको मामूली कम कर दें तो हम खुश हो जाते हैं। और वो इसलिए खुश हो जाते हैं कि वो आपको पता ही है ना कि एक बादशाह ने अपने वजीर को बुलाया कि मेरी राया, मुझे ना कोई फरियाद करने आ रहा है ना कोई वो कर, क्या कह रहे जी इनको जूते मारे, तो जूते बढ़ा दें, तो जूते मारे। तो वो जब रियाया काम पे आती थी सुबह तो वो उसको जूते मारते थे। तो फिर भी कोई शिकायत के लिए बादशाह फिर परेशान हो गया कि अभी भी कोई शिकायत नहीं। फिर वजीर ने कहा उसको 2 जूते और लगाए। तो जब 2 जूते लगाने शुरू कर दिए, बढ़ा दिए ना ताकि फिर नहीं आए। पीवन जब 3 जूते कर दिए ना तो फिर आ गए। तो फिर बादशाह खुश हो गया।
کہ اب یہ مجھے کہیں گے نا کہ میں 3 جوتے لگا رہا ہوں تو مجھے 1 جوتا کر دیں یا بالکل ختم کر دیں، تو پھر میں اپنے دیالو جو ہندو میں کہتے ہیں نا کہ میں اپنا رحم دلی کا اظہار کرتے ہوئے اس جوتوں کو ختم کر دوں گا۔ تو انہیں کہا آپ کا وفد کا بڑا کون ہے؟ تو کہہ رہے جی سنائے کیا مسئلہ ہے؟ کہہ رہے ہمیں جوتے پڑھو۔ کہ بادشاہ نے کہا مجھے احساس ہے بڑا جوتے پڑھ رہے ہیں یہ، جی آپ کیا کہتے ہیں؟ کہہ رہے ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ نے 1 بندہ لگایا جوتے مارنے کا، اس کو بڑھا کے 5 کر دیں تاکہ ہم جلدی سے شہر کے اندر آئیں اور کام کریں۔ تو ہمارا ملک کا مثال بھی یہی ہے، ابھی انہوں نے بندے بڑھائے تو ہیں، کیبنٹ بڑھائی تو ہے، کیبنٹ بڑھائی ہے، تو ہمارے ملک کا مثال بھی یہی ہے کہ ہم اس پہ خوش ہو رہے ہیں کہ جس طرح چودھری صاحب نے کہا کہ یہ 44 سے 7 ایکچولی یہ 66 روپے تھے، 66 سے 7 روپے تو 59 روپے ہوئے۔ تو یہ ہماری خوشی کے چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہیں جو ہمیں حکمران دیتے ہیں، جو کہ ہر 3 سے 4 سال 5 سال بعد ایسی خوشخبریاں آتی ہیں جو انہوں نے ریٹ بڑھائے۔ ہو سکتا ہے کل پیٹرول کا بھی اعلان کر دیں، آپ نے ذکر کیا کہ عالمی مارکیٹ میں پیٹرول کی قیمتیں کم ہوئی ہیں، اس میں بھی 5 روپے کم کر دیں، تو یہ ہم توڑی کہیں گے کہ یہ 170 روپے اچھا تھا یا انہوں نے 150 روپے تھا۔ عوام کو خوشنما جو وعدہ دے کے نہ 15 مارچ کو پرائس کا ریڈکشن کیا، ہاں نہ 1 اپریل کو کیا، ہاں جی، بلکہ 1 اپریل کو میں 30 پیسہ کا فرق ڈالا، فرق ڈالا جی، 30 پیسہ، 30 پیسہ اس کا، جہاں تو پہ وہ آج کے 1 روپے کا کوئن بھی نہیں چلتا۔ انہوں نہیں چاہتا۔ اور وہ پیٹرول آپ خود جب تیل ڈالتے ہیں تو جب وہ پیسہ میں ہوتا ہے تو یا وہ راؤنڈ کر کے دے دیتے ہیں آپ کو، وہ تو پیٹرول والے بھی آپ کو نہ وہ پیسہ لین دین میں ایون آپ کارڈ بھی سویپ مجھے فیضی صاحب یہ بتائیے کہ یہ تو آپ نے جو اس کا بیسک ریٹ ہے آپ اس کے اوپر خوش ہو رہے ہیں، شادیانے بجا رہے ہیں، ویراز اگر ہم یہ بل دیکھیں تو اس پہ میرے خیال کو 20 قسم کے ٹیکسز بھی ہیں، جی بالکل اچھا ایسے ان ہی کی طرف کیوں نہیں آتے ہیں؟ اگر آپ نے 6 روپے بھی کم کر دیا، 7 روپے 8 روپے کم کر دیا، تو آپ نے اگر 1000 یونٹ یوز کیا ہے تو جس کا 1000 یونٹ کا بل 1 لاکھ کے قریب آتا ہے، اس کو تو آپ نے پھر کچھ نہ چھوڑا نا جی۔ ہاں جی بالکل ایسے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ 2 چیزیں ان کے پاس ایک آسان ٹولز جس کو انگریزی میں کہتے ہیں ذرائع ہیں، ایک یہ بجلی کا بل ذرائع ہے، آمدنی، ذرائع آمدنی، ایک یہ آپ بجلی ذرائع کا آمدنی کہیں گے کہ عوام کے اوپر ڈاکہ کہیں گے اسے؟ ہے، تو ڈاکہ ہی ہے لیکن حکومت کے لیے آپ آمدنی گن لیں تو اس میں یہ کہ ایک بجلی کا بل ہے اور ایک پیٹرول ہے۔ ان کو نہ محنت کرنی پڑتی ہے، نہ ان کو جا کے انکم ٹیکس یا ٹیکس کی ڈاکومنٹیشن کرنی، وہ تو مشکل کام ہے نا، تو وہ نہیں کرنی پڑتی۔ اگر بجلی کے ریونیو شارٹ فال آ رہا ہے چوری کی وجہ سے، وہ بھی بڑا مشکل کام ہے۔ آپ نے لیکیجز پکڑنی، آپ نے لاسز کو کنٹرول کرنا، وہ بھی ٹیکنیکلٹی۔ آپ دیکھیں نا کہ مسجدوں میں نا جب ان کے ٹی وی کا لائسنس بھی آ رہا ہے، پی ٹی وی، وہ بھی مسجدوں کے پاس پچھلے میخل 5ویں دہائی ہے کہ 50 سال، 50 سال، تو مسجد والے کہاں ٹی وی دیکھتے ہیں؟ مسجد میں تو ٹی وی ہوتا ہی نہیں ہے، تو اس کا بھی لائسنس مسجد کے ساتھ جو اجرا بنا ہوتا ہے مولوی، تو وہاں پہ امام تو رہتا ہے وہ، لیکن وہ تو حجرہ ہی ہو گیا نا، لیکن مسجد کے نام پہ بل تو یہ تو خیر ہم چھوڑیں۔ ہم یہ کہتے ہیں نا مسئلہ یہ ہے کہ حکومت اور کوئی بھی ہماری جو سیاسی قیادت ہوتی ہے وہ پین لینے کی کوشش نہیں کرتی، کیونکہ پین جو ہے ایک لانگ ٹرم ریفارمز ہوتے ہیں، اور لانگ ٹرم آپ ریفارم کرتے ہیں تو وہ سخت ہوتے ہیں، لوگ اس سے ناراض بھی ہو جاتے ہیں، لیکن آپ کے مستقبل سنور جاتے ہیں، آپ کی نسلیں سنور جاتی ہیں۔ اچھا